बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, हमारी उस खबर की तस्दीक हो गई है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो दिफाई डील है उसमें चीन भी शामिल है। चीन किस हैसियत से शामिल हुआ है और चीन का जो जदीद तरीन J-35 तैयारा है, स्टेल्थ तैयारा, वो कितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर ख़रीदने जा रहे हैं और उन तैयारों का कितना हिस्सा पाकिस्तान में तैनात किया जाएगा और कितने स्क्वाड्रन सऊदी अरब में तैनात किए जाएंगे। सऊदी अरब के वो कौन कौन से 3 एयर बेसिस हैं जहां पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो तैयारे हैं वो मुश्तरका तौर पर तैनात किए जाएंगे, और वो कौन सा एयर बेस है कि जहां पर ये मुआहदा होने से पहले ही पाक फ़ौज के जो शाहीन हैं वो वहां पहुंच चुके थे, तैनात हो चुके थे। वो कौन कौन से तैयारे साथ लेकर गए, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि वो कौन से अहम नुकात हैं, वो कौन से अहम पहलू हैं इस डील के कि जिनकी वजह से नई दिल्ली और तल अबीब में तशवीश की घंटियां खड़क गई हैं। खौफ व हरास है भारत में ख़ास तौर पर कि पाकिस्तान की जो फ़िज़ाइया है और जो मिज़ाइल फ़ोर्स है वो भारत से कितने साल आगे निकल जाएगी इस डील की वजह से, वो किन पहलुओं की वजह से आगे निकलेगी और कौन से वो पॉइंट्स हैं कि जिनकी वजह से पाकिस्तान जो पहले ही जो फ़िज़ाइया के हवाले से भारत से आगे है। पिछली 2 जंगों में हम सबूत भी दे चुके हैं, पहले अभिनंदन को गिराया और इस बार 4 राफेल समेत मजमूई तौर पर 6-7 भारतीय तैयारे गिराए गए। तो अब जो मामला दरपेश है, जो इतनी बड़ी पेशरफ्त हो गई है, तो उसकी वजह से अब भारत में क्या परेशानी है। इमरान खान ने ऐलान कर दिया है कि वो इस डील के हिमायती हैं, वो हिमायती हैं और रहेंगे। इसकी वजह यह है कि ये तो खुद उन्हीं के ख्वाब की ताबीर है। इस तमाम सूरत हाल के हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन, आज आपके लिए हम लेकर आए हैं। तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके और फॉलो करके, जो हमारे यूट्यूबर्स दोस्त हैं वो इसको घंटी का निशान भी दबा दें और हमारी इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि जो हमारा ये मैसेज है वो तमाम पाकिस्तानियों तक पहुँचे कि किस तरीके से इमरान खान ने जिस जिहाद का, जिस काविश का आगाज़ किया, जिसकी उन्होंने भारी कीमत भी अदा की, अब वो पाया तकमील तक पहुंच रहा है। उसे पाया तकमील तक पहुंचाना शरीफ ख़ानदान की मजबूरी क्यों बन गया, उसकी वजह यह है कि जिस तरह भारत ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान को मजबूर कर दिया था कि वो भी धमाका करे जवाब में, और उस धमाके के बाद नवाज शरीफ की अपनी हुकूमत का भी धमाका अमेरिका ने करवा दिया था। तो अब ये इन खदशात का भी इजहार किया जा रहा है कि ये जो दिफाई डील अब पाकिस्तान के लिए करना एक मजबूरी हो गई थी। ये दिफाई जो सूरत हाल है कोऑपरेशन की, वो तो कई बरसों से जारी थी लेकिन उसे ऑफिशियल नहीं किया गया। जिस तरह पाकिस्तान एटमी ताकत तो 3-4 अशरे पहले ही बन चुका था, लेकिन एटमी धमाका बहुत बाद में किया गया। उसकी वजह यह है कि भारत ने एटमी धमाका कर दिया था। अब भी अगर ये जो गज़ा में जंग जारी है और जो जनूबी लबनान पर और ईरान पर इसराइल ने हमले किए और ये सिलसिला बढ़ते बढ़ते कतर पर हमले तक पहुंच गया, तो कतर पर हमला जो है वो जिस तरह भारत ने एटमी धमाका किया था, ये इसराइल का ये हमला वही पॉइंट ऑफ नो रिटर्न बन गया और फिर यहाँ पर पाकिस्तान और सऊदी अरब को अपनी डील अनाउंस करना पड़ी। तो ये नाज़रीन सूरत हाल है, बहुत दिलचस्प और पुरजोश भी है पूरी पाकिस्तानी कौम भी और सऊदी अवाम भी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो ये सिलसिला था मुश्तरका दिफा का, ये एक और कदम आगे बढ़ गया है। इस हवाले से नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है 5th जनरेशन तैयारे जो सऊदी अरब से ख़रीद रहा था, अब उनकी तादाद बढ़ा दी गई है। पहले पाकिस्तान 2 स्क्वाड्रन ख़रीद रहा था,
यानी जिनकी मजमूई तादाद 40 जहाज़ पर मुश्तमिल थी, लेकिन अब ये 2 स्क्वाड्रंस को बढ़ाकर सॉरी अब इन 2 स्क्वाड्रंस को बढ़ाकर 5 कर दिया गया है और अब पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर मजमूई तौर पर 100 J-35 स्टेल्थ तैयारे खरीदेंगे और इन स्टेल्थ तैयारों पर जो मिसाइल नस्ब है फ़िज़ा से फ़िज़ा में हमला करने वाले PL-19 और PL-21 ये नस्ब होंगे। इनकी रेंज जो है वो J-10C तैयारे से भी ज़्यादा है, जो 300 साढ़े 300 किलोमीटर तक की रेंज थी पहले उसकी। अब ये जो PL-15 की रेंज है जिसके ज़रिए पाकिस्तान ने भारतीय तैयारे गिराए थे, तो अब ये जो रेंज है इन मिसाइलों की PL-19 और PL-21 इनकी जो रेंज है वो 450 से 600 किलोमीटर दूर तक वो इसराइली तैयारों को और भारतीय तैयारों को अब निशाना बनाया जा सकेगा। चीन जो है वो इस पूरे मामले में पहले दिन से लेकर आखिरी साइन होने तक पूरी एक्टिविटी में हर लम्हे पर वो शामिल रहा, क्योंकि चीन भी इसका एक अहम किरदार है, क्योंकि सारी जो टेक्नोलॉजी है वो चीनी होगी। जो F-35 तैयारे इसराइल के पास अमेरिका के हैं, उनके मुकाबले के लिए जो तैयारा है वो यही है जिसकी आज हमने आपको खबर दी कि किस तरह 100 J-35 तैयारे पाकिस्तान और जो सऊदी अरब हैं वो मिलकर ख़रीद रहे हैं। और ज़राए का ये दावा है कि इस हवाले से जो पहला स्क्वाड्रन है या पहला बैच है वो अगले साल के शुरू में यानी जनवरी फरवरी 2026 में पाकिस्तान को मिल जाएगा और ये तैयारे बड़ी तेज़ी से तैयारी के मराहल में हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान ने इसराइल को 77 साल में पहला सख्त और करारा जवाब दिया है, जवाबी थप्पड़ मारा है। आपको याद होगा कि इसराइली तैयारे एक से ज़्यादा बार श्रीनगर एयरपोर्ट पर आकर कहोटा पर हमले की तैयारी कर चुके हैं, लेकिन दोनों बार पाकिस्तान को बर वक्त खबर हो गई थी और फिर भारत को और इसराइल को ये जवाबी पैगाम दे दिया गया था। रात को इसराइल जो भारतीय सफ़ीर है उसे जगा कर कहा गया कि अपनी हुकूमत से बात करे। फिर उसे श्रीनगर एयरबेस पर जो इसराइली तैयारे खड़े थे उनकी वीडियो और तस्वीरें दिखाई गई और उन्हें कहा गया कि अगर हमला हुआ तो न सिर्फ भारत बल्कि इसराइल को भी जवाब दिया जाएगा, और इसमें एटमी जंग भी शामिल थी। तो फिर हाथ पांव फूल गए कि ये खबर किस तरह लीक हो गई। लेकिन पहले तो इसराइल बार बार पाकिस्तानी सरहद के करीब आकर हमला चोरी छुपे हमला करने की नीयत से आता रहा, लेकिन पाकिस्तान पहली बार जो हमारे खुफिया तौर पर जहाज़ हैं वो तो ज़राए कहते हैं कि तकरीबन 1.5 माह पहले से वहाँ मौजूद हैं, वहाँ पहुँचे हुए हैं और मुश्तरका तौर पर वहाँ पर पोजीशन लिए हुए हैं। वो कौन सा एयर बेस है वो भी अभी हम आपको तफसील बताते हैं। लेकिन अब पाकिस्तान ने तो ऐलान करके जा रहा है वहाँ पर सऊदी अरब में, यानी इसराइली सरहद पर अगर इसराइली तैयारे पाकिस्तानी सरहद के करीब आकर तैनात होते रहे हैं माजी में, तो वो एक आर्जी बंदोबस्त था। लेकिन पाकिस्तान तो अल्हम्दुलिल्लाह एक मुस्तकिल बंदोबस्त करके वहाँ जा रहा है और आंखों में आंखें डालकर वहाँ बैठेंगे पाकिस्तान के शाहीन इसराइल के साथ। नाज़रीन, इस मुआहदे का सबसे जो ख़तरनाक पहलू है जिसकी वजह से भारत में सब्र मातम बिछी हुई है वो ये है कि जब पाकिस्तान के पास माजी में जो सबसे बड़ा इशू था कि हमें अपनी फ़िज़ाइया को जदीद तरीन दुनिया के तैयारों की ख़रीदारी के हवाले से और उनकी टेक्नोलॉजी हासिल करने के हवाले से और जो जदीद तरीन मिसाइल हैं और जो दीगर सेटेलाइट का सिस्टम्स हैं और जो दीगर जासूस तैयारे हैं उनके हसूल को ये चूँकि बहुत महंगे दुनिया की सबसे महंगी मशीनरी फ़िज़ाइया की मशीनरी होती है, तो पाकिस्तान के पास वसाइल की कमी थी और अमेरिका बार बार मुआहदे करके मुकर जाता रहा। इसलिए पाकिस्तान जो तैयारे हैं ये खरीद नहीं सका। J-10C भी नवाज शरीफ ने भी और जरदारी ने, दो हुकूमतों ने इसके पैसे नहीं दिए। हालांकि ये मुआहिदा परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हो गया था, तो ये कोविड के बावजूद इमरान खान ने तकरीबन $1 अरब अपनी बचत करके उस वक्त दिए और पाकिस्तान ने ये J-10C तैयारे हासिल किए और आज फिर ये पाकिस्तान के काम आए और भारत को धूल चटाई।
تو عمران خان کا یہ بھی ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ آج پاکستان کو جو دنیا بھر میں تسلیم کیا جا رہا ہے ایک مسلمہ فضائی طاقت، اس کی جو بڑی اور بنیادی اینٹ ہے وہ عمران خان نے رکھی تھی۔ تو ناظرین، اب جب پاکستان اور سعودی عرب مل جائیں گے تو سعودی عرب کے پاس بھی کون کون سے جدید ترین طیارے ہیں جو دونوں فضائیہ کی دسترس میں ہوں گے، پاکستان کے پاس جو جدید ترین طیارے ہیں وہ کون سے ہیں جو دونوں فضائیہ کی دسترس میں ہوں گے۔ اور اب J-35 جو F-35 کا مقابلے کا طیارہ ہے، اور F-35 کے مقابلے میں اس وقت پورے مشرق وسطیٰ میں کوئی طیارہ نہیں ہے، اور جو حالیہ حملہ قطر پر ہوا اس میں بھی F-35 ہی استعمال کیے گئے تھے۔ تو اب پاکستانی فضائیہ جب دنیا کی جدید ترین جو مشینیں ہیں ٹیکنالوجی کے حوالے سے 5th جنریشن جب وہ استعمال کرے گی اور کر رہی ہے اور اس کی تربیت بھی جاری ہے، ہم ابھی آپ کو بتاتے ہیں، تو پھر اس ٹیکنالوجی کو وہ اپنے طیارے کی تعمیر میں، جس طرح خان طیارہ ہے پاکستان اور ترکی مل کر بنا رہے ہیں، وہ بھی 5th جنریشن طیارہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب پاکستان کے حوالے سے مزید خبر یہ آئی ہے کہ پاکستان اور چین جو J-F-17 تھنڈر طیارہ بنایا ہے اس کا جو بلاک 4 تیار ہو رہا ہے وہ بھی 5th جنریشن طیارہ ہے۔ اس لیے جو پاکستان ہے وہ اس وقت بھارتی فضائیہ سے کم از کم 5 سے 10 سال آگے ہے، اور اب یہ جو سعودی عرب اس میں شامل ہو گیا ہے تو اس سے جو پاکستان کی اسپیڈ ہے جدید ترین ٹیکنالوجی کے حوالے سے، ہم بھارت سے 15 سے 20 سال آگے نکل جائیں گے، اور یہی وہ اہم ترین پہلو ہے کہ جس کی وجہ سے بھارت میں تشویش کی لہر ہے اور ہاہاکار مچی ہوئی ہے۔ نئی دہلی اور تل ابیب دونوں پریشان ہیں۔ پاکستانی جو J-F-17 تھنڈر اور J-10C کا ایک مشترکہ اسکواڈرن سعودی عرب میں تعینات ہو چکا ہے۔ یہ خفیہ طور پر پہلے پہنچایا گیا اور اس کے بعد معاہدہ اناؤنس کرنے کا فیصلہ ہوا اور اس پر دستخط کیے گئے ہیں، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا ناظرین کہ آپ معاہدہ پہلے کر لیں اور پھر طیارے خریدنے چل پڑیں اور اس دوران میں اگر حملہ ہو جائے تو آپ کا مذاق بنے گا کہ بھئی آپ نے معاہدہ تو کر لیا، اب اسرائیل نے حملہ کیا، آپ اسے روک ہی نہیں سکے۔ اس لیے اسرائیلی حملے کو روکنے کا انتظام پہلے کیا گیا ہے اور معاہدے پر دستخط بعد میں کیے گئے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور اس وقت پاکستانی جو شاہین ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بیٹھے ہیں اسرائیلی فضائیہ کی، اور میزائل فورس بھی جو پاکستان کی ہے وہ بھی وہاں پر ابتدائی طور پر تعینات ہو چکی ہے۔ اور اردن کی سرحد کے قریب شمالی سعودی عرب میں الجوف ایئر فیلڈ پر پاکستانی اور سعودی فضائیہ مشترکہ طور پر آپریشنل ہیں۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ جو اردن کی سرحد کے قریب شمالی سعودی عرب میں الجوف ایئر فیلڈ پر پاکستان اور سعودی عرب کی فضائیہ مشترکہ طور پر آپریشنل ہیں، اور وہاں پر جو F-15A اور یورو فائٹر ٹائفون اور J-F-17 تھنڈر اور J-10C 4 قسم کے دنیا کے جدید ترین جہاز ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں۔ دوسرے یہ جو مرحلے پر ناظرین اس معاملے کو اب آگے بڑھایا جائے گا، اور مدینہ سے شمال میں کنگ فیصل ایئر بیس تبوک یہ دوسرا ایئر بیس ہے جو پاکستان اور سعودی فضائیہ مشترکہ طور پر آپریشنل کریں گے۔ اور دارالحکومت ریاض کے قریب پرنس سلطان ایئر بیس الخرج یہ جو ایئر بیس ہے یہ تیسرا ایئر بیس ہوگا جو ان دونوں ممالک کی فضائیہ اور میزائل فورس مشترکہ طور پر آپریٹ کریں گے۔ سعودی عرب میں ناظرین اس وقت 150 کے قریب F-15A طیارے موجود ہیں، دنیا کا جدید جنگی طیارہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 70 یورو فائٹر ٹائفون طیارے بھی سعودی فضائیہ کے پاس ہیں۔ جو F-15A ہے یہ بوئنگ نے بنایا ہے اور امریکہ نے سپلائی کیا ہے سعودی عرب کو، اور جو یورو فائٹر ٹائفون طیارے ہیں
یہ جرمنی نے، برطانیہ نے، اسپین نے اور اٹلی نے مشترکہ طور پر تیار کیے ہیں، اور یہ بھی دنیا کا 4.5 جنریشن کا جدید ترین طیارہ ہے۔ اس طرح کے 70 کے قریب یورو فائٹر ٹائفون طیارے بھی سعودی فضائیہ کے پاس ہیں۔ تو پاکستان کے پاس جو دنیا کے جدید ترین طیارے ہیں ان میں JF-17 تھنڈر ہے، جو حالیہ 2 پاک بھارت فضائی جھڑپوں میں اپنا لوہا منوا چکا ہے۔ اس کے بلاک 1، بلاک 2 اور بلاک 3 کے مجموعی طور پر 200 کے قریب طیارے پاکستان کے پاس ہیں، اور جو دوسرا طیارہ پاکستان کے پاس جدید ترین ہے 4.5 جنریشن کا، وہ J-10C ہے، اور اس طرح کے 25 طیارے پاکستان کے پاس ہیں۔ تو یہ ناظرین پاکستان اور سعودی عرب کی مشترکہ ایئر فورس کی طاقت ہے، جس نے اپنی دھاک بٹھا دی ہے، اور اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چین اس میں آفیشلی بھی شامل ہے اور ان آفیشلی بھی، یعنی بہت سے جو وعدے وعید ہیں وہ ان آفیشلی ہیں، اور بہت سے معاملات اس ڈیفنس ڈیل میں سمجھ لیں کہ باضابطہ طور پر طے کیے گئے ہیں کہ کس کس شعبے میں چین اپنی جدید ترین ٹیکنالوجی پاکستان اور سعودی عرب کو فراہم کرے گا۔ اب آتے ہیں ناظرین کہ یہ جو مشترکہ طاقت پاکستان کی مشرق وسطیٰ سے لے کر جنوبی ایشیا تک، یعنی ایک کئی ممالک درمیان میں آتے ہیں، اور اس وقت پھر یہ صورتحال ہو جائے گی کہ پاکستانی جو طیارے ہیں وہ گوادر سے اڑا کریں گے اور دمام اور ریاض کے قریب جا کر اترا کریں گے، یا الخرج میں اتریں گے، یا الجوف میں اتریں گے، یا تبوک میں اتریں گے۔ تو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو طیارے ہیں ان کو آپس میں ایک ملک سے دوسرے ملک میں آنے جانے کے لیے کسی درمیان میں ری فیولنگ کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور یوں سمجھ لیں کہ اسرائیل سے لے کر، یعنی تل ابیب سے لے کر نئی دہلی تک، تو یہ جو ایک بڑا ایک نیٹ ورک نیکسس تھا، ایک شیطانی چرخہ تھا جس نے عالم اسلام کے لیے ایک نیا سمجھ لیں کہ تشویش کا باب کھول دیا تھا۔ اب یہ دونوں دارالحکومت پاکستان اور سعودی عرب دونوں کی ایئر فورس کی مشترکہ رینج میں آ گئے ہیں، اس لیے خاموشی چھائی ہوئی ہے اسرائیل میں بھی اور بھارت میں بھی، اور بڑی تشویش لاحق ہے دونوں کو۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ عمران خان نے جو خواب دیکھا تھا اور اپنے دور حکومت میں انہوں نے جس طریقے سے پاکستان کو چین اور روس کی جو جدید ترین ٹیکنالوجی تھی اس سے لیس کرنے کا خواب دیکھا تھا، اب معاملات اس طرف تیزی سے بڑھیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ جس طرح عمران خان نے جیل سے پیغام بھیجا ہے اور سپورٹ کر دی ہے اس معاہدے کی، تو اس حوالے سے جو پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس معاہدے کی پشت پر ہیں۔ اس لیے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ معاہدہ حکومت پاکستان اور حکومت سعودی عرب کے درمیان نہیں ہے، یہ ریاست پاکستان اور ریاست مملکت سعودی عرب کے درمیان ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ لے کر جلد حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔